अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आपको पता है कि पिछले काफ़ी अरसे से आप लोग देख रहे हैं, तकरीबन 2020 से लेकर 2024 आ गया है, जिसमें शोबिज़ की सबसे ज़्यादा जोड़ियाँ बनी हैं, सबसे ज़्यादा शादियाँ हुई हैं और सबसे ज़्यादा तेज़ी के साथ उनकी शादियाँ टूट भी गई हैं। और फिर आए रोज़ हम किसी ना किसी एक्ट्रेस को उसके बारे में खबर सुनते हैं कि उसको मार पड़ी है, उसके शौहर ने उसको मारा है। अब की बार ये जो मार पड़ी है, इसके बारे में जो तफ़सीलात, जो ख़बरें आ रही हैं, वो आ रही हैं अदाकारा और मेज़बान जुगन काज़िम के हवाले से। और लोग जानना चाहते हैं कि जुगन काज़िम के साथ कौन-सा तशद्दुद हुआ है। उनके शौहर ने कॉल उनके जो उन्होंने बयान दिया है कि उनके शौहर ने उनको हमल के दौरान जो है उनके कपड़े फाड़कर तशद्दुद करके घर से बाहर जो है वो नीम बरहना हालत में फेंक दिया, और उसके बाद जो उनके हमसाया उन्होंने आकर उनके ऊपर चादर फेंकी। ये सारा मामला क्या है, लोग इसके बारे में जानना चाहते हैं। तो चलिए मैं इसके बारे में आपको तफसीलात से आगाह करती हूँ, लेकिन उससे पहले मैं ये बताना चाहती हूँ कि आप लोग जानते हैं कि पिछले काफ़ी अरसे से बहुत सारी अदाकाराओं की शादियां टूट रही हैं, बहुत सारी अदाकाराओं के बारे में इस तरह की चीज़ें हो रही हैं, और ये आए रोज़ तशद्दुद का जो मामला है, हाथ उठाना, मारपीट का जो मामला है, ये आए रोज़ सामने आ रहा है। अभी आपने देखा कि आयशा जहां ज़ेब का मसला चल रहा है, उससे पहले आपने देखा कि खबरनाक ही से हमारी जो एक को होस्ट हुआ करती थी ज़ैनब जमील, उनके शौहर ने तो बाकायदा उनके ऊपर गोलियां तक बरसा दी थी, और उनकी जो हालत की थी वो आप सब लोगों के सामने है। उससे पहले जो है उर्वा हुसैन का मामला भी आपके सामने आया कि वो काफ़ी अरसे तक जो है वो सेपरेशन में रही, और उसके बाद उन्होंने अपने शौहर के साथ रजू कर लिया। इसके अलावा और भी बहुत सारी अदाकाराएं हैं जिनके साथ ये सारे मामला जो हैं वो पेश आए हैं। अब जनाब बात कर लेते हैं जुगन काजिम के हवाले से। जुगन काजिम ने दरअसल एक इंटरव्यू दिया है जिसके मुताबिक उस उन्होंने ये बात की है कि उनके शौहर जो हैं उन्होंने उनके ऊपर बहुत तशद्दुद किया, लेकिन लोग ये सोच रहे थे कि आज से कुछ अर्सा पहले तो अभी कुछ ही दिन पहले तो जुगन काजिम जो हैं वो भंगड़े डाल रही थी और एक डोली के अंदर बैठकर वो ये बात कहने की कोशिश कर रही थी कि वो अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में बहुत राज़ी हैं, बहुत खुश हैं। आए रोज़ प्रोग्राम्स के अंदर ये मेज़बान जो होती हैं, जो अदाकाराएँ होती हैं, ये अपने शौहरों के मुतालिक बहुत सारी डिस्कशन करती हैं, उनकी तारीफ़ों में ज़मीन और आसमान के क़िलाबे मिलाती हैं। फिर बाद में अचानक से ये घरेलू वायलेंस की खबरें जो हैं वो कहाँ से आ जाती हैं। आपको याद होगा कि अगर हम मेज़बान और अदाकाराओं की बात करें तो उसमें नादिया खान जो एक्ट्रेस हैं उनके बारे में भी आप लोग जानते हैं कि वो जब जियो के ऊपर शो किया करती थी, मॉर्निंग शो, तो उसमें वो अक्सर अपने शौहर की मिसालें दिया करती थी, और फिर बाद में आपने देखा कि उनको तीसरी शादी तक करना पड़ गई। इसके अलावा आपने देखा कि शाइस्ता लोधी जो हैं उन्होंने भी दूसरी तीसरी शादी की। तो अब जनाब बात कर लेते हैं जुगन काजिम के हवाले से। जुगन काजिम जो हैं उन्होंने हाल ही में जो है वो इंकशाफ किया कि उनके शौहर ने शादी के तीसरे हफ्ते के बाद ही उनको मारना शुरू कर दिया, और वो 1.5 साल तक अपने शौहर के तशद्दुद को बर्दाश्त करती रहीं और अपने शौहर से जो है वो मार खाती रहीं। उन्होंने कहा कि यहाँ तक कि उनके शौहर ने उनको हमल की हालत में बरहना करके घर से बाहर फेंक दिया। जुगन काजिम ने हाल ही के अंदर एक पॉडकास्ट के अंदर बेसिकली एक इंटरव्यू दिया जिसमें वो शरीक हुई, और जहां उन्होंने अपनी शादी से मुतल्लिक बात करते हुए खुलकर इसके बारे में जो है वो इजहार किया। उन्होंने बताया कि उनके शौहर में से उनका एक बेटा भी है जिसका नाम हमजा है, जो कि इस वक्त 18 साल का हो चुका है। उन्होंने इतराफ़ किया कि शादी करते वक्त उनसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई थी, और गलती ये थी कि तशद्दुद उन्होंने क्यों बर्दाश्त किया। उन्होंने कहा कि ये मेरी गलती थी कि मैंने घरेलू वायलेंस के ऊपर आवाज़ क्यों बुलंद नहीं की। उन्होंने कहा कि मैं इस तशद्दुद को बर्दाश्त करती रही, यही मेरी सबसे बड़ी गलती थी। उन्होंने कहा कि मैं उस वक्त बहुत कम अकल थी और मैं एक गधी थी। उन्होंने खुद को गधी यानी बेवकूफ़ाना चीज़ों से जो है वो ताबीर करते हुए ये बात की। उन्होंने कहा कि उनके शौहर जो हैं वो बहुत ज़्यादा गुड लुकिंग थे। उन्होंने कहा कि वो अपने शौहर को देखते ही उनसे मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई थी, इसलिए उन्होंने अपने शौहर को प्रपोज़ किया और उनके साथ जो है वो कोर्ट मैरिज कर ली अपने घर वालों के ख़िलाफ़ जाके। उन्होंने कहा कि जब मैंने अपने शौहर के साथ कोर्ट मैरिज कर ली तो उसके बाद मैंने अपने घर वालों को जाकर बताया कि जी मैंने तो शादी कर ली और मैं शादी करके आ गई हूँ, जो कि उन्होंने कहा कि मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। ये उन्होंने दूसरी लड़कियों को भी सबक दिया कि वो लड़कियां जो जाकर कोर्ट मैरिजेस कर लेती हैं और समझती हैं कि सारी ज़िंदगी ये रिश्ता निभेगा, तो ऐसा नहीं होता। उन्होंने बताया कि एक इतवार को वो उनके शौहर जो हैं वो उनको मिले थे, यानी पहली बार जब उनकी मुलाकात हुई तो वो इतवार का दिन था जब वो उनको मिले थे, और दूसरे इतवार को उन्होंने कहा कि उन्होंने अपने शौहर के साथ जो है वो रिश्ता तय कर लिया, और तीसरे इतवार में उन्होंने कहा कि उनकी शादी हो गई। बाद में शादी के तीसरे हफ्ते उनके शौहर ने उनके ऊपर तशद्दुद करना शुरू कर दिया। उन्होंने इतराफ़ किया कि जब उन्हें पहली बार शौहर से मार पड़ी तब वो हमल से नहीं थी, इसलिए उन्हें रिश्ते से निकल जाना चाहिए था, लेकिन वो बेवकूफ़ थी।
جو ایسا وہ نہیں کر سکیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ انہوں نے 1.5 سال تک اپنے شوہر کے تشدد کو برداشت کیا، ان کے شوہر نے انہیں مار مار کر ان کا برا حال کر دیا۔ انہوں نے مزید انکشاف کیا، انہوں نے کہا کہ جب وہ حمل کے 7ویں مہینے میں تھیں تب بھی شوہر نے ان کے اوپر تشدد کیا اور ان کے کپڑے پھاڑ کر ان کو پوری طرح سے برہنہ کر کے ان کے اپارٹمنٹ کے باہر جو ہے وہ تشدد کر کے پھینک دیا۔ انہوں نے کہا کہ جو ہے وہ اس وقت وہ اس بات پہ بڑی شکر گزار ہیں کہ ان کے سامنے جو ہمسائے تھے، انہوں نے جب یہ سارا تشدد دیکھا اور ان کو گھر کے باہر اس طرح پڑے ہوئے دیکھا تو ان کے اوپر جو ہے وہ چادر ڈال دی۔ جب ان سے ٹی وی میزبان نے پوچھا کہ کیا وجہ تھی، کیا وہ بلا وجہ آپ کو مارنا شروع کر دیتے تھے، تو جگن کاظم نے اس طرح کیا کہ مجھے کچھ پتہ نہیں کہ وہ آدمی مجھ پہ کیوں تشدد کرتا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ ان کے شوہر نے صرف معمولی کپڑے نہیں پھاڑے تھے بلکہ ان کو مکمل طور پہ برہنہ کر دیا تھا، ان کے مکمل کپڑے جو ہیں وہ پھاڑ کے ان کو گھر کے باہر پھینکا تھا۔ انہوں نے مزید بات کرتے ہوئے، آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے ایک نور مقدم والا واقعہ پیش آیا تھا، انہوں نے نور مقدم کا ذکر کیا۔ آپ کو یاد ہے نور مقدم کا بھی یہی معاملہ ہوا تھا کہ وہ الیجڈلی ایک ریلیشن شپ میں تھی، اپنے والدین سے جھوٹ بول کے کہ 4 دن کی چھٹیوں پہ جا رہی ہوں، اور وہ نور مقدم جو ہے وہ ظاہر جعفر کے گھر چلے گئی تھی، اور ظاہر جعفر بھی وہ جو ان کا بچپن کا دوست تھا۔ دونوں فیملیز ایک دوسرے کو جانتی تھیں، اور پھر جب ان کے گھر گئی تو جس طرح سے ظاہر جعفر نے تشدد کر کے اور پھر اوپر والی بلڈنگ سے نور مقدم کو دھکا دے کے نیچے پھینکا، اور پھر دوسری بلڈنگ کے بیچ میں نیچے گراؤنڈ فلور کا جو اے سی تھا اس کے اوپر وہ لٹک گئی، پھر وہاں سے نیچے گری، پھر وہ بھاگ کے باہر سڑک پہ نکلی، کس طرح وہاں سے گارڈ اس کو گھسیٹتا ہوا پھر اندر لے کر آیا، اور ظاہر جعفر نے انتہائی ظلم کرتے ہوئے، ظلم و بربریت کی مثال قائم کرتے ہوئے جو نور مقدم کا قتل ہے جو برے طریقے سے، بے ایمانہ طریقے سے کیا تھا۔ انہوں نے نور مقدم کے کیس سے خود کو ریلیٹ کرتے ہوئے کہا کہ جب نور مقدم کا کیس آیا تھا تو اس وقت مجھے اپنا وقت یاد آ گیا تھا۔ انہوں نے مزید بات کرتے ہوئے کہا کہ جب پہلی دفعہ آپ کے شوہر کے منہ سے آپ کے لیے گالی نکلے تو نظر کی شرم ختم ہو جاتی ہے، اور اگر اس شوہر کا ہاتھ آپ کے اوپر اٹھ جائے تو دوسری بار بھی پھر وہ ہاتھ آپ کے اوپر اٹھے گا اور ضرور اٹھے گا۔ یعنی ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ جو آدمی ایک مرتبہ اپنی بیوی کو مار سکتا ہے وہ بار بار مار سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پسند کی شادی انہوں نے کی تھی، یہ ان کی زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی کہ انہوں نے محض اپنے شوہر کی لکس دیکھ کر ہی اس سے متاثر ہو کر ان کی محبت میں گرفتار ہو کے شادی کر لی تھی۔ آپ کو میں بتاتی چلوں کہ جگن کاظم کو ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے تمغہ امتیاز بھی ملا تھا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے اس بات کا افسوس نہیں ہے کہ ان کی شادی میں اتنی مار پیٹ ہوتی رہی اور انہوں نے اتنا عرصہ اور اتنا وقت گزارا، کیونکہ میزبان نے ان سے پوچھا تھا کہ کیا آپ کو ریگریٹ ہے، تو انہوں نے کہا ریگریٹ اس لیے نہیں ہے کیونکہ ان کا جو بیٹا حمزہ ہے اس نے اس دنیا میں آنا تھا، اس روح نے اس دنیا میں آنا تھا، اور انہوں نے کہا کہ اس وجہ سے جو ہے ان کو اس بات کا ریگریٹ نہیں ہے کہ انہوں نے اتنی مار کھائی، لیکن انہوں نے کہا کہ جس وقت وہ حاملہ نہیں تھی اس وقت جب ان کو مار پڑی تو اس وقت ان کو چھوڑ دینا چاہیے تھا، یہ ایک الگ بات ہے جو کہ اس وقت انہوں نے کہا کہ انہوں نے صحیح وقت پر فیصلہ نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے خوشی ہے کہ آج میرا بیٹا حمزہ جو ہے وہ میرے پاس ہے اور میں برے وقت سے جو ہے وہ نکل چکی ہوں۔ تو آپ کو میں بتاتی چلوں کہ جگن کاظم جو ہیں ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے جو ہے انہوں نے بہت دھوم دھام کے ساتھ اپنی دوبارہ سے شادی کی، جس کے اوپر لوگ بڑے حیران ہوئے کہ جگن کاظم کے معاملات کیا ہیں۔ ایک طرف وہ اتنی دھوم دھام کے ساتھ شادی کر رہی ہیں اور دوسری طرف جو ہے وہ اپنے شوہر کے اوپر اتنے ایلیگیشنز لگا رہے ہیں، تو اصل بات کیا ہے؟ اصل بات میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جگن کاظم نے جو الزامات عائد کیے ہیں وہ اپنے پہلے شوہر پر عائد کیے ہیں، اور یہ جو موجودہ ان کے شوہر ہیں یہ ان کے سیکنڈ ہسبینڈ ہیں، ان کے بارے میں انہوں نے یہ بات نہیں کی۔ موجودہ ان کی شادی بہت اچھی اور خوشگوار گزر رہی ہے، اس لیے جو ہیں انہوں نے اپنے دوسرے شوہر کے متعلق جب بھی ان کی اینیورسری آتی ہے تو وہ ڈھول اور باجے کے ساتھ جو ہے وہ آتی ہیں، وہاں پر دھوم دھمکا جو بھی ہوتا ہے، ڈھول ڈھمکا مصالحہ کرتی ہیں، اس لیے لوگوں کو کنفیوژن ہو رہی تھی کہ ایک طرف شوہر کی تعریفیں اور دوسری طرف وہ شوہر کے بارے میں یہ ساری باتیں کر رہی ہیں۔ آپ کو میں بتاتی چلوں کہ جگن کاظم جو ہیں وہ ایک بہت ہی بولڈ قسم کی ماضی میں اداکارہ رہ چکی ہیں۔ انہوں نے ایک دو اس طرح کے گانے جو تھے ان کے اوپر پرفارمنس دی تھی کہ اس میں ان کے جو لباس تھا وہ بہت ہی نامناسب تھا۔ اس کے علاوہ جگن کاظم جب بات کرتی ہیں تو بہت ہی دبنگ ان کا سٹائل ہوتا ہے، ان کا والہانہ اور دبنگ سٹائل جو ہے وہ بعض دفعہ لوگوں کو پسند آتا ہے اور بعض دفعہ لوگوں کو پسند نہیں آتا، اور لوگ ان کے اوپر کافی زیادہ تنقید کرتے ہیں۔ لوگ ان کے بہت کھل کے اور بہت بدلحاظ ہو کر بات کرنے کو بھی بعض دفعہ پسند نہیں کرتے ہیں۔ یہ تمام میں وہ باتیں کر رہی ہوں جو لوگ کرتے ہیں۔ جگن کاظم نے ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے ان کے اوپر کافی زیادہ تنقید ہوئی تھی کیونکہ انہوں نے اپنے شوہر کے ساتھ ایک بہت ہی نامناسب حرکت کرتے ہوئے تصویریں جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کر دی تھیں۔ آپ کو بتا دوں کہ اس کی کیا تفصیلات تھیں، جب لوگوں نے ان کو گالیاں تک بھی دی تھیں۔ جگن کاظم نے بیسکلی ایک پروگرام میں شرکت کی اور اس میں انہوں نے اداکارہ نے اپنے بچپن کی یادوں کو تازہ کرتے ہوئے بتایا کہ جب وہ چھوٹی تھیں تو لڑکوں کی طرح بات کرتی تھیں۔ انہوں نے کہا جب بھی کوئی مجھے پوچھتا تھا کہ میں بڑی ہو کر کیا بنوں گی تو میرا جواب ہوتا تھا کہ میں بڑی ہو کر اداکارہ بنوں گی۔
उन्होंने बताया कि जब लोग पूछते हैं कि कौन सी अदाकारा बनूंगी तो मेरा जवाब होता था कि मैं अमिताभ बच्चन बनूंगी। और उन्होंने कहा कि ड्रामों में तशद्दुद दिखाने और रोमांस ना दिखाने के सवाल के ऊपर आपको याद है कि बहुत ज़्यादा वायरल हो गई थी। उन्होंने कहा था कि हमारे ड्रामास के अंदर रोमांस नहीं दिखाया जाता, जिस पे लोगों ने तब भी उनको बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया था। उन्होंने कहा कि मुझे याद है कि मैंने इंस्टाग्राम के ऊपर अपने शौहर फैसल को चेहरे पर बोसा देते हुए तस्वीर लगाई, जिस पर लोगों ने मुझे गालियां देना शुरू कर दी। और उन्होंने कहा कि ड्रामों में इतना ज़्यादा तशद्दुद दिखा दिखाकर, मारपीट दिखा दिखाकर लोगों को इतना एडिक्ट किया जा रहा है कि अगर कोई मोहब्बत भरी तस्वीर सोशल मीडिया पे पोस्ट करता है तो लोगों को शर्मिंदगी महसूस होने लगती है और लोग उसको नामनासिब अल्फाज उसके लिए इस्तेमाल करने लगते हैं। आपको बता दूं कि 2013 में जो है उन्होंने अपनी ये दूसरी शादी की थी। उनके दूसरे जो शौहर हैं उनका नाम फैसल एच नकवी है, और जिनसे उनका एक बेटा और एक बेटी जो है वो पैदा हुए हैं। पहले शौहर में से भी उनका एक बेटा है जिसका नाम हमजा है, जिसकी उम्र अब 18 साल हो चुकी है। और जुगन काजिम ने अब भी जो ये बयानात दिए हैं उसकी वजह से भी लोग कन्फ्यूजन का शिकार थे। तो आई होप कि अब आपको समझ आ गई होगी कि वो जो ढोल ढमक्का हो रहा है वो दूसरे शौहर के लिए। जो दूसरे शौहर हैं उनमें से उनका एक बेटा और एक बेटी है, और वो दूसरा ही शौहर है जिसके बारे में लोगों ने उनको काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया था, क्योंकि उनको बोसा देते हुए उन्होंने तस्वीर सोशल मीडिया के ऊपर पोस्ट कर दी थी। जो पहले शौहर ने उनके साथ किया था उसकी कहानी उन्होंने अब सुनाई है, जिसको लोग दूसरे शौहर के साथ रिलेट कर रहे हैं। तो जनाब ये था आज का वीडियो। बारी है जी आप लोगों की। आइए कमेंट सेक्शन में और मुझे बताइए कि आपको क्या लगता है कि जुगन काजिम और बुशरा अंसारी ने भी हाल ही में बयान दिया है कि अगर कोई शौहर आपके ऊपर हाथ उठाए तो उसको फौरी तौर पे छोड़ दें। आपको क्या लगता है, आप उनकी इन बातों को उससे एग्री करते हैं या डिसएग्री करते हैं, और आप इन तमाम चीज़ों के बारे में क्या सोचते समझते हैं? जो कुछ भी आप सोचते समझते हैं शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज़ और सियासी तज्ज़िये जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।